अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपने गुज़श्ता सबक सुन लिया होगा और उसके मुताबिक आपने काम मुकम्मल कर लिया होगा। बेटा, आज हम इसी में जो कल हमने सबक पढ़ा था अत-तदरीबुर राबे निस्फ़े अव्वल, इसको मुकम्मल किया था। आज हम इसी का बकिया हिस्सा तदरीबुर राबे वल ख़ामिस को आज इंशाअल्लाह मुकम्मल करेंगे। तो जो इसका मुतल्लिक़ा काम है इंशाअल्लाह आज हम इसको करेंगे। तो सबक शुरू करने से पहले आप लोग दुआ पढ़ लीजिए। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताह या फत्ताह या फत्ताह। जी बेटा, आप लोग किताबें खोल लीजिए। अद-दर्सुस सामिन अल-मतार। जी बेटा, ये देखिए हमने सफ़ा नंबर 93 अल-मतार अत-तदरीबुर राबे गुज़श्ता सबक में हमने कल पढ़ा था। तो मुझे उम्मीद है कि ये काम मुकम्मल कर लिया होगा। अगर इसमें किसी तरह की कमी है तो उसको मुकम्मल कर लीजिए। तो सबसे पहले जो लफ्ज़ था सामने, तो इसकी अरबी अमामुन, टिकट, तज़किरातुन, ये कल हमने पढ़ी थी और इससे गुज़श्ता असबाक में भी आप इसको पढ़ चुके हैं और सुन चुके हैं। तो आज इसको आप इसी तरीके से मुकम्मल करेंगे। उतरता है, यहाँ पर ये लफ्ज़ एक नुक्ता नहीं है, इसको नुक्ता लगाने, उतरता है बना लें। तुक़लिउ, जहाज़ जिसे कहते हैं, जहाज़ लैंड कर रहा है, इट लैंड्स। पर जनाहुन, परवाना राहदारी, बैरूनी सफ़र का इजाज़तनामा जिसे पासपोर्ट कहा जाता है। अरबी में कहते हैं जवाज़ सफ़र इन, दफ्तर बराए इजाज़तनामा। जहाँ पर ये पासपोर्ट बनाए जाते हैं उस दफ्तर को कहते हैं पासपोर्ट ऑफिस। और अरबी में कहते हैं दायरतु जवाज़ातिन और दायरतु जवाज़िन। दायरा, दायरा यदूर से है घूमना, वहाँ चक्कर लगाना, लोगों का वहाँ आना जाना लगा रहता है, इस वजह से ऑफिस को और इस तरह के दफ्तर को दायरा कहते हैं। कुल्ली, बार बरदार जो वज़न उठाता है उसको कहते हैं हम्मालुन। हवाई सफ़र, रिहलतुन, ये आप अल कलिमातुल जदीदा के तहत भी देख सकते हैं। तादाद और अदद, रकमुन, सीना, सीढ़ी, सुल्लमुन। मजाज, फ़र्द बराए सफ़री इजाज़तनामा, यानी पासपोर्ट ऑफिसर जो पासपोर्ट चेक करता है, हर एयरपोर्ट पे होता है, उसे कहते हैं ज़ाबितु जवाज़ातिन। हवाई जहाज़ ताइरतुन। अब आज हम इसी से जो आगे जुमले हैं उनको पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। तो इसी को आप तवज्जो से सुनेंगे और इसको मुकम्मल करेंगे लिखने के काम को भी। हवाई जहाज़ चलाने वाला, ये आपने सबसे पहले सफ़े में पढ़ा था, याद होगा आपको, जिसे पायलट कहते हैं। तैयारुन, फ़ज़ाई मेज़बान, और इसको मेज़बान भी कहते हैं। ये जहाज़ में आपकी नशिस्त के बारे में बताता है, आपको सामान रखने के हवाले से आपकी रहनुमाई करता है। ये हर फ्लाइट में होता है, उसे कहते हैं मुज़ीफ़ुन। हवाई अड्डा, तैरानगाह, एयरपोर्ट, जहाँ से जहाज़ उड़ते हैं उसे एयरपोर्ट कहते हैं। तो अरबी में क्या कहते हैं, जिसे अभी हमने पढ़ा, इस सबक का नाम भी यही है। अल-मतार, छतरी, आपने ये भी सबक पढ़ चुके हैं। एम्ब्रेला जिसे कहते हैं, अब अरबी में क्या कहेंगे, मज़िल्लतुन। बोर्ड बराए निज़ामुल औक़ात, टाइमिंग शेड्यूल बोर्ड जिसे कहा जाता है, जी इसे कहते हैं मवाईदुन। अभी ये मैं आपको अल कलिमातुल जदीदा के तहत भी ये अल्फाज बता दूंगा। पीछे, वरा, आमन, वसूलुन। वक्त को अरबी में भी वक्त कहते हैं। अगर आप इन्हीं की अरबी में देखने और लिखने के एतबार से अगर कोई मुश्किल हो तो यही अल्फाज आपको चंद सफ़ा कबर अल कलिमातुल जदीदा सफ़ा नंबर 87 पे यही कलिमात मौजूद हैं। जैसे अभी हमने पढ़ा रिहलतुन, वसूल, आमन, रकमुन, लौहतुन और अल-मवाईद, और इसी तरह वराउन पढ़ा, वक्तुन, मिज़ल्लतुन, तहबितु, ज़ुब्बातुन। तो ये अल्फाज सारे के सारे आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। अब हम आते हैं तदरीबुल ख़ामिस की तरफ। इसमें चंद जुमले दिए गए हैं, आपने इनको मुकम्मल करना है।
یہ بہت آسان ہے، اس لیے کہ آپ کو رہنمائی بھی پیچھے سے مل چکی ہے، آپ وہاں تفصیل سے ان جملوں کو پڑھ چکے ہیں۔ آفیسر پاسپورٹ چیک کرتا ہے، تو آفیسر کی عربی ہم نے پڑھ لی، ضابط پاسپورٹ کی عربی بھی پڑھ لی آپ نے، اس کو بھی ہم نے پڑھا۔ پاسپورٹ کی عربی کیا پڑھی ہم نے؟ جی بیٹا بتا دیں، جی بیٹا کیا پڑھی ہے پاسپورٹ کی عربی؟ جواز و سفر ان، اور چیک کرنے کو کیا کہتے ہیں؟ یفحص۔ تو ضابط یفحص جواز سفر ان۔ اب یہاں اگر آپ نے دیکھنا ہے تو یہاں پر آپ کے سامنے یہی جملہ مکمل اسی حالت میں گزر چکا ہے، الضابط یفحص جواز سفر ان، افسر پاسپورٹ چیک کرتا ہے۔ اسی طرح بکر جہاز کی سیڑھیوں پر چڑھ رہا ہے، عربی میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ کوئی کام ہو رہا ہو، چڑھ رہا ہے، کر رہا ہے کام، یا چیک کرتا ہے یا چیک کرے گا، اس طرح کے۔ جی بیٹا جیسے ہم عربی میں پڑھ چکے ہیں کہ ان تینوں کے لیے فعل مضارع کا ایک ہی صیغہ آتا ہے۔ تو بکرٌ یصعد السلم، بکر جہاز کی سیڑھیوں پر چڑھ رہا ہے، جہاز ایئرپورٹ پر اترتا ہے۔ جی اترنے کی عربی آپ نے وہیں پر پڑھ لی تھی، ابھی آپ نے پچھلے صفحے پر پڑھی ہے۔ جی کیا ہے؟ تہبط، الطائرۃ تہبط، جہاز بلند ہو رہا ہے، طائرۃ تقلع، تقلع، یہ آپ کو یہاں پر ساری تفصیل یہ مل جائے گی۔ الطائرۃ تہبط، جہاز اتر رہا ہے، جہاز بلند ہو رہا ہے، طائرۃ تقلع۔ السلم امام الطائرہ، یہاں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ سیڑھی جہاز کے سامنے ہے۔ السیارۃ وراء الطائرہ، گاڑی جہاز کے پیچھے ہے۔ اب یہاں پر اسی طرح سیڑھی جہاز کے پیچھے ہے، تو السلم وراء الطائرہ، گاڑی جہاز کے آگے ہے، السیارۃ امام الطائرہ۔ اس کے برعکس کر دیا، جو تصویر میں ہم نے یہاں پڑھا ہے اور وہاں آگے اردو، اس کو برعکس کر دیا تاکہ آپ اس کو تھوڑا سوچیں اور اس کے مطابق اس جملے کو مکمل کریں۔ سفری ٹکٹ میری جیب میں ہے، سفری ٹکٹ، ٹکٹ کو کیا کہتے ہیں؟ تذکرۃ، جیب کو کیا کہتے ہیں؟ جیب ہی کہتے ہیں۔ اور میری کے لیے کیا لفظ آتا ہے؟ اس کے آخر میں یا لگا دیتے ہیں، فی جیبی۔ تو اس کو دوبارہ سن لیں، التذکرۃ فی جیبی، مسافر جہاز میں کھاتا اور پیتا ہے، مسافر جہاز میں کھاتا اور پیتا ہے۔ جی مسافر کو کیا کہتے ہیں؟ جی مسافر، المسافر یأکل ویشرب فی الطائرہ۔ تو یہ جو دو جملے ہیں اس میں فی جیبی اور مسافر یأکل ویشرب، اگر آپ کو نہیں لکھنے آئیں گے تو یہ کل کے سبق میں بھی، یہ انشاءاللہ جب اگلا سبق ہوگا تو انشاءاللہ یہ آپ کو کام مل جائے گا۔ لیکن آپ جس طریقے سے آپ کو بتایا جا رہا ہے اسی طریقے سے انشاءاللہ اس کو سن لیں۔ مسافر، جیسے یہ مسافر لکھا ہے، یأکل ویشرب فی الطائرہ، طائرہ کا لفظ بھی آپ پیچھے پڑھ چکے ہیں، لکھنا آپ کو معلوم ہے۔ تو اب اس طرح بیٹا آپ نے اس کو التدریب الخامس کو بھی مکمل کر لینا ہے اور التدریب الرابع کا بھی کام یہ مکمل کر لینا ہے انشاءاللہ۔ اس کے بعد ہمارا اگلے ہفتے میں سبق ہوگا الدرس التاسع حدیقۃ الحیوانات، تو اس کو اب مکمل کر لیں، اس کے بعد انشاءاللہ ہم اگلے ہفتے میں اس کو پڑھیں گے۔ تو امید ہے کہ آپ اس کو توجہ سے سنیں گے اور اس کو اچھے طریقے سے مکمل کر لیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔